ईशान ने हकीम साहब की बात मान ली। वो तैयार होकर माहम के घर पहुंची। मोमना और मरियम बीबी भी तैयार हो चुकी थीं। ईशान ने उनको मुस्कुराते हुए देखा। आपी कैसी लग रही हो? मोमना ने झूमते हुए इशाल से पूछा। इशाल के मुखड़े पर जल्दी से मुस्कान ने कदम रखे। वो मुस्कुराते हुए बोली, आसम, तुम भी बहुत प्यारी लग रही हो। मरियम बीबी ने इशाल से कहा। आंटी, माहम कहाँ है? अपने कमरे में, मैं उसे लेकर आती हूँ। इशाल ने अपने लहंगा उठाया। वो हील वाली सैंडल पहने हुए कमाल महारत से सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। इशाल बगैर दस्तक के माहम के कमरे में दाखिल हो गई। तुम अभी तक रेडी नहीं हुई? इशाल, ओ नो, ने माहम को देखते ही कह दिया था। मेरी तबीयत ठीक नहीं। तबीयत का तो बहाना है। तुम अपनी लाइफ के टर्निंग पॉइंट से पहले ही यू टर्न ले रही हो। मेरी ख्वाहिश थी तुम भी हमारे साथ चलती। इशाल ने चांचती नज़रों से देखते हुए कहा। ख्वाहिश का ताल्लुक आपकी अपनी मर्ज़ी से होता है, इसलिए मैं जाना नहीं चाहती, माहम ने जवाब दिया। फ़ाइन माहम चौधरी, मोहब्बत का ताल्लुक आपकी अपनी मर्ज़ी से नहीं होता। मोहब्बत और भूत आपसे पूछ कर नहीं चिमटते, ये दोनों ज़बरदस्ती इंसान के अंदर घुस जाते हैं। इशाल ने अपना नुक्ता नज़र पेश किया। भूत बंजर मकानों में घर बनाते हैं और मोहब्बत खाली दिलों में बसेरा करती है। मेरे दिल पर शमून के नाम की रजिस्ट्री हो चुकी है। नाजायज़ कब्ज़े को रजिस्ट्री का नाम मत दो। दिल और खाली प्लाट में फ़र्क होता है माहम चौधरी। मन के मोहल्ले में सारे प्लाट मन की मर्ज़ी से ही ट्रांसफ़र होते हैं। इशाल मुसलसल माहम को देखे जा रही थी। माहम ने उसे देखा तो अपनी निगाहों को झुका लिया। इशाल फिर से मुस्कुराते हुए बोली, मैं नफ़रत के डर की वजह से नहीं जा रही थी तो तुम मोहब्बत की वजह से इनकारी हो। तुम मानो या ना मानो, मोहब्बत का भूत तुम्हारे अंदर घुस चुका है। माहम के चेहरे पर संजीदगी बढ़ गई, जिसे इशाल ने महसूस कर लिया। इशाल ने माहम की संजीदगी को ख़त्म करने के लिए बात बदली। भूत को इंग्लिश में क्या कहते हैं? माहम ने मुख्तसर सा जवाब दिया, घोस्ट। ये इंग्लिश भी अजीब ज़बान है। प्यार, इश्क, मोहब्बत एक ही मतलब बताती है, लव। ये भी कोई बात है? 3 लफ्ज़ों का मतलब सिर्फ़ एक। मोहब्बत लफ्ज़ों की कैद से आज़ाद है। समझना चाहो तो नामुमकिन, ये हमारे अंदर ही होती है। भूत की तरह अंदर घुसती नहीं, हम इसे बाहर तलाश करते रहते हैं। तुम्हारे जैसे जिन्स मुखालिफ के दरमियान कसक और हौस की को ही मोहब्बत समझते हैं। इशाल, तुम मुझे एक बात का जवाब दो। हकीम चचा और उरूसा चची से ज़्यादा तुम्हें कौन मोहब्बत कर सकता है? हारिस भाई भी तुमसे मोहब्बत करते हैं, उनकी मोहब्बत तुम्हारे वालिदैन से ज़्यादा हो ही नहीं सकती। हैरत होती है मुझे उन लड़कियों पर जो अपने वालिदैन का घर छोड़कर किसी के साथ भाग जाती हैं। माहम ने संजीदगी से जवाब दिया। नाइस, वेरी नाइस। मोहब्बत पर स्पीच दो तो फर्स्ट प्राइज़ तुम्हें ही मिलेगा। तुम सिर्फ इतना बताओ, तुम हमारे साथ चल रही हो कि नहीं? इशाल ने पूछा। नहीं, माहम ने खुश्क लहजे में जवाब दिया। ओके बाय। इशाल ज़ोर से कमरे का दरवाज़ा बंद करते हुए गुस्से से चली गई। 300 से करीब मर्जोन मराज के गांव में मॉडल टाउन लाहौर जाने के लिए तैयार हुई थीं। उनमें से काफ़ी सारों ने बिल्किस से अपने मालिकों की तारीफ़ें सुन रखी थी। मुज़म्मिल ने बिल्किस को कहा था वो जितने लोग ला सकते हैं ले आएं। बिल्किस ने अपनी तरफ से भी बहुत सारे मेहमानों को मदऊ किया। सारे मेहमान बाखैरियत व आफियत शादी हॉल पहुंच गए। वलीमे की दावत के दौरान शमाइल की मुश्ताक आंखें मुज़म्मिल के दीदार के लिए बेकरार थीं। वो सितारे के ताने सुन सुनकर तंग आ गई थी। खाना खाने के दौरान ही आखिरकार उसने तंग आकर बाज़ला से पूछ ही लिया, मुज़म्मिल नज़र नहीं आ रहा? बाज़ला उसकी बेतकल्लुफ़ी से पूछते हुए अंदाज पर मुस्कुरा दी। चंद लम्हे उसने शुमाइल को गौर से देखा, फिर बोली, तुम मुज़म्मिल भाईजान का पूछ रही हो? शुमाइल ने अपनी पलकों को हाँ में जंबिश दी। मुज़म्मिल भाई इस्लामाबाद गए हैं, बाज़ला ने जवाब दिया और अपनी हंसी छुपाते हुए आगे बढ़ गई। तुम तो कहती थी वो तुम्हारे आगे पीछे घूमेगा, सितारा ने फिरनी खाते हुए कह दिया। शुमाइल ने खा जाने वाली नज़रों से सितारा को घूरी डाली, जो मीठा खाते हुए भी कड़वी बातें कर रही थी। इशाल खुद जाकर मुमताज़ बेगम से मिली और अपना तारुफ करवाया। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम इशाल है। इशाल मुमताज़ बेगम के पास दूसरे सोफ़े पर बैठ गई। वालेकुम अस्सलाम, मैंने पहचाना नहीं बेटी, तुम कौन हो? मुमताज़ बेगम ने मुतजस्सिस होकर पूछा। नीलम और नुमाम की बेटी इशाल। इशाल ने नुरानी मुस्कुराहट के साथ आगाह किया। मुमताज़ बेगम ने इशाल की वजिया रुख रोशन की फसाहत से देखा और काफ़ी देर देखती रहीं। माशाल्लाह माशाल्लाह, इधर मेरे पास आओ। इशाल पास आई तो मुमताज़ बेगम ने उसकी पेशानी चूम ली। इशाल का सारा खौफ हवा हो गया। उसे मुमताज़ बेगम से मोहब्बत की सूंधी सूंधी खुशबू आई। वो सोच रही थी मोहब्बत का एक ही बोसा लाताल्लुकी की गहरी खाई पर पुल बना देता है। मैं तो समझती थी आप मुझ पर खफा होंगी, इशाल ने मीठी आवाज़ से कहा।
تم نے خود ہی سمجھ لیا، ممتاز بیگم نے گرد و نواح کا جائزہ لیتے ہوئے کہا۔ سب لوگ کھانا کھانے میں مصروف تھے، وہ چاہتی تھی ان کی اور اشال کی باتیں کوئی نہ سنے۔ تم نے کھانا کیوں نہیں کھایا؟ ممتاز بیگم نے اپنے سامنے پڑے کھانے کی طرف دیکھ کر پوچھا۔ آپ نے بھی تو نہیں کھایا؟ اشال نے بھی سامنے پڑے کھانے کی طرف دیکھتے ہوئے جواب دیا۔ میری عمر میں دوائیاں زیادہ کھانی پڑتی ہیں اور کھانا کم۔ تم کھاؤ، شاباش، بعد میں کہیں تنہائی میں بیٹھ کر باتیں کرتے ہیں۔ ممتاز بیگم نے اشال سے ایسے کہا جیسے ہم عمر بچپن کی سہیلیاں ہوں۔ ممتاز بیگم اور اشال کی ایک دم قربت کو باذلہ اور ممنہ سمجھنے سے قاصر تھے، صرف ان دونوں کی توجہ اس طرف تھی۔ باذلہ اپنی ماں کی غیر موجودگی میں بیگم صاحبہ کا خیال رکھ رہی تھی اور مومنہ کو اشال کی سنگت ہی میسر تھی۔ مومنہ کی معراج کے گاؤں کی دوسری لڑکیوں اور بات کی اور اپنی تایا زاد شمائل سے کوئی خاص الیک سلیک نہیں تھی۔ کھانے سے فارغ ہونے کے بعد لڑکیوں کا فوٹو سیشن ایک بار پھر شروع ہو گیا۔ ادھیر عمر عورتیں خوش گپوں میں مصروف تھیں، مرد حضرات ماڈل ٹاؤن پارک کی سیر کو نکل گئے۔ سیر کا تو بہانہ تھا، اصل میں معراج کے والد سوا سیر کھائے ہوئے شیر خرما کو ہضم کرنا چاہتے تھے۔ بڑی بوڑھی عورتوں نے بینش کے مکھڑے پر بکھری ہوئی مسرت سے خود ہی اندازہ لگا لیا تھا کہ لڑکی بہت خوش ہے۔ دلہن کی چند قریبی سہیلیاں جن میں شمائل اور ستارہ بھی شامل تھیں اس کے ساتھ خوش گپوں میں مصروف تھیں۔ دلہا باسط گاؤں کے نوجوانوں کے ساتھ اشاروں میں بات چیت کر رہا تھا۔ کچھ ادھیر عمر مرد باسط کو دور سے ہی دیکھ کر خوش ہو رہے تھے کہ آخر وہ انہی کے گاؤں کے سپوت تھا۔ ایک طرف چند خوش خوراک حضرات کھانے کی تعریف میں قصیدے پڑھ رہے تھے۔ ممتاز بیگم نے ویٹر سے کہا کہ شادی ہال کے مینیجر کو بلا کر الگ سے بیٹھنے کا بندوبست کروا لیا تھا۔ شادی ہال کا مینیجر ممتاز بیگم کی حیثیت سے اچھی طرح واقف تھا، اس لیے اس نے اپنا کمرہ انہیں بیٹھنے کے لیے پیش کر دیا۔ تمہارا باپ نعمان فون پر تم سے بات کرتا ہے؟ ممتاز بیگم نے سنجیدگی سے اشال سے پوچھا۔ جی نہیں، اشال نے افسردگی سے بتایا۔ اور ماں نیلم؟ وہ کرنا چاہتی ہیں، مگر اشال نے رک کر کہا۔ کیا عاقل اور عروسہ نے منع کیا ہے؟ ممتاز بیگم نے تشویش سے پوچھا۔ نہیں، ابا اماں نے تو کبھی منع نہیں کیا، میں خود ہی بات نہیں کرتی۔ ان دونوں کی کبھی یاد نہیں آئی؟ ممتاز بیگم نے بغیر توقف کے پوچھا۔ سچ کہوں، یاد تو نہیں آتی، ہاں جب یاد کرنے کی کوشش کرتی ہوں تو دکھ ضرور ہوتا ہے۔ اشال نے مریل آواز کے ساتھ اپنے دل کا احوال بتایا۔ اشال نے آنسو سے چمکتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ ممتاز بیگم سے پوچھا۔ میں آپ کو دادی کہوں یا نانی؟ سہیلی، ممتاز بیگم نے اشال کی چمکتی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے جواب دیا اور ساتھ ہی اسے اپنے گلے بھی لگا لیا۔ گلے لگنے کی دیر تھی، اشال کے آنسو چھلک پڑے۔ اشال کی آنکھوں میں سالوں سے قید آنسو کو آخر رہائی مل ہی گئی۔ ممتاز بیگم نے اشال کو خود سے الگ کیا اور بات بدلی۔ سنا ہے تمہاری منگنی ہو گئی ہے؟ ہاں جی۔ اشال نے ٹیشو کی مدد سے آنکھوں کے نیچے بکھرا کاجل صاف کیا۔ تمہیں منگنی کروانے کی اتنی جلدی کیا تھی؟ ممتاز بیگم نے ایسے کہا جیسے وہ اشال کی بچپن کی سہیلی ہوں۔ کیا مطلب؟ میں سمجھی نہیں۔ اشال نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ میرے پوتے مزمل بیگ کو دیکھا ہے؟ جی ہاں، بہت حسین ہے مزمل صاحب، تمہارے منگیتر سے بھی زیادہ۔ ممتاز بیگم نے پرکھتی نگاہ ڈالی۔ دادی کی طرح دیکھوں تو ہاں، اگر اشال کی نظر سے دیکھوں تو نہیں۔ اشال کی نگاہوں کو حارث کے علاوہ کوئی جچتا ہی نہیں۔ خوشی ہوئی یہ جان کر کہ تم اپنے ماں باپ جیسی نہیں ہو۔ ممتاز بیگم نے اشال کے گال پر شفقت سے ہاتھ رکھا۔ مزمل بھی اپنے ماں باپ جیسا نہیں ہے۔ ٹھیک کہہ رہی ہو۔ بلقیس نے ٹھیک کہا تھا تمہارے بارے میں کہ تم نے خود کو سنبھال لیا ہے، لیکن مزمل ابھی تک بکھرا ہوا ہے۔ کاش اسے بھی کوئی تمہاری جیسی مل جائے۔ سمجھو مل گئی۔ سہیلی؟ اس بار اشال نے ممتاز بیگم سے ایسے بات کی جیسے وہ ان کی سہیلی ہو۔ کون ہے؟ کہاں ہے؟ کیسی ہے؟ ممتاز بیگم کی آنکھیں روشن ہو گئیں، ان میں بجھے دیپ جل اٹھے تھے۔ ماسٹر محمود کی بیٹی ہے، ہمارے گھر کے سامنے ہی رہتی ہے، بہت ہی خوبصورت ہے، کالے سیاہ گھنگریالے بال، موٹی موٹی بلی آنکھیں، دودھ کی طرح سفید رنگ، میٹھی اور دھیمی آواز میں بات کرتی ہے۔ اشال کے منہ سے تعریف سن کر ممتاز بیگم خاموش ہو گئیں اور کچھ سوچ میں پڑ گئیں۔ اشال نے دیکھا تو پوچھا، کیا سوچ رہی ہیں آپ؟ مزمل نہیں مانتا شادی کے لیے، کیا کروں؟ بس اتنی سی بات؟ اتنی سی بات نہیں ہے اشال، ممتاز بیگم نے پریشانی سے کہا۔ اشال مسکرائی اور بارات والے دن کا
आंखों देखा हाल मुमताज़ बेगम को सुना दिया। मुमताज़ बेगम का चेहरा हशाश बशाश हो गया। उसके बाद इशाल ने माहम की बचपन की मंगनी की रौदात भी सुनाई तो मुमताज़ बेगम के चेहरे पर फिर से उदासी आ बैठी। सहेली, परेशान न हो, माहम अपने मंगेतर को बिल्कुल पसंद नहीं करती। वो तो अपने मरहूम बाप की ज़बान का पास रखे हुए है। वो कहती है मैं शादी से कभी नहीं इनकार करूँगी और ना ही आंटी मरियम को करने दूँगी। इशाल ने अपनी तरफ से तशवीफ़ी देने की पूरी कोशिश की लेकिन मुमताज़ बेगम उदास ही थी। इशाल बेटी, ज़माना बुरा नहीं होता, लोग अच्छे बुरे होते हैं। मैं गलत थी, मैं 25 साल से ज़माने को ही बुरा कह रही थी। 25 साल बाद भी ज़माना तो ठीक ही है। अब माहम को ही देख लो, अपने मरहूम बाप की ज़बान का कितना पास है उसे। तुम इसको ये रिश्ता ख़त्म करने के लिए कभी मजबूर मत करना। हाँ, उसके हक़ में जो बेहतर हो उसकी दुआ ज़रूर करना। मैं मुज़म्मिल के लिए दुआ करूँगी। कुछ देर कमरे में खामोशी रही, फिर मुमताज़ बेगम को एक और फ़िक्र लाहक हो गई। इशाल बेटी, तुम लोगों के मुतल्लिक़ गाँव में कौन कौन जानता है? मास्टर साहब के बाद सिर्फ आंटी मरियम जानती हैं। माहम, वो नहीं जानती, आप बेफ़िक्र हो जाएं। जब तक मेराज के गांव वाले वापस नहीं गए, मुमताज़ बेगम और इशाल अकेले में ही बातें करती रहीं। इशाल ने मुमताज़ बेगम और मुज़म्मिल का मोबाइल नंबर ले लिया। आने से पहले मुमताज़ बेगम ने अपनी कलाई से एक सोने का कंगन उतार कर इशाल को पहना दिया था। इशाल ने लेने से इनकार किया तो मुमताज़ बेगम बोली, आकिल और उरूसा से कहना मैं उनकी कुछ लगती हूँ और तुम मेरी कुछ लगती हो।